अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाजरीन। एक सुबह किसी साहिब के घर के बाहर खड़ी गाड़ी चोरी हो गई। लेकिन शाम ढलते ही वही गाड़ी साफ सुथरी हालत में मुकम्मल पॉलिश के साथ उसी जगह खड़ी पाई गई जहां से चोरी हुई थी। और गाड़ी के अंदर एक खत पड़ा था जिस पर तहरीर था कि मैं तहे दिल से माजरत ख्वाह हूँ, मुझे ये कदम उठाना पड़ा। मेरी बीवी की डिलीवरी के बायस हालत तशवीशनाक थी। मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि मैं उससे अस्पताल कैसे पहुंचाऊं। बस इसी वजह से मैंने चोरी जैसा घिनौना कदम उठाया। मगर मैं अपने किए पर शर्मिंदा हूं और उम्मीद करता हूं आप मुझे मेरी इस हरकत पर माफ़ कर देंगे। मेरी तरफ से आप और आपकी फैमिली के लिए एक अदद तोहफा, आज रात के शो की टिकटें, साथ में कुछ खाने पीने की चीज़ें भी कबूल कीजिए। ये सब उस मदद के बदले में जो आपकी गाड़ी के ज़रिए से मेरी हुई। गाड़ी का मालिक ये पढ़कर मुस्कुराया कि बगैर मेहनत किए गाड़ी भी धुली धुलाई मिली और मुफ्त में रात के शो की टिकटें भी मिल गईं। रात को जब फैमिली फिल्म देखकर वापस आई तो उनके घर डकैती की वारदात हो चुकी थी। पूरा घर सामान से खाली किया जा चुका था और वहीं पर एक खत पड़ा मिला जिस पर लिखा हुआ था, उम्मीद है फिल्म पसंद आई होगी। एक गांव में चोरी हो गई। बावजूद लाख कोशिशों के चोर नहीं पकड़े जा सके। सब गांव वालों ने फैसला किया कि दो आदमी कुरान मजीद चादर में थाम कर रखें और बाकी नीचे से ये कहते हुए गुजरेंगे कि अगर मैंने चोरी की है तो मैं तबाह हो जाऊं। एक साल गुजर गया, कोई तबाह नहीं हुआ। तहकीक की गई तो मालूम हुआ कि जिन लोगों ने चोरी की थी वो कुरान मजीद चादर में थामे खड़े थे और दूसरों को नीचे से गुजार रहे थे। दो औरतें आपस में बातें कर रही थी। पहली औरत बोली, पता है हमारे गांव के चौधरी साहब कोमा में चले गए हैं। दूसरी औरत बोली, हाँ बहन, पैसे वाले तो कहीं भी जा सकते हैं। एक नशई से पूछा गया कि आप आने वाली नस्ल को क्या पैगाम देना चाहेंगे। नशई बोला, अगर मेरी माने तो ना आए, हालात बहुत खराब हैं। फौजी अपने कर्नल से, सर छुट्टी चाहिए, पिंड जाना है। कर्नल, ठीक है, पहले दुश्मन से टैंक छीन कर लाओ, फिर छुट्टी। फौजी बोला, अभी आया सर। 10 मिनट बाद फौजी टैंक ले आया। कर्नल हैरान होते हुए बोला, इतनी जल्दी कैसे? फौजी मासूमियत से, सर जब उनको छुट्टी की ज़रूरत होती है तो वो हमारा टैंक ले जाते हैं। टीचर, ताजमहल कहाँ है? स्टूडेंट्स, आगरा में। टीचर, गलत, सरगोदा में है। सभी स्टूडेंट ने सोचा और उलझन में पड़ गए। इस बारे में स्टूडेंट ने अपने वालदैन को बताया। अगले दिन सभी वालदैन स्कूल पहुंचे और टीचर से शिकायत करने लगे कि आप बच्चों को गलत क्यों पढ़ा रहे हैं। टीचर बोला, सबसे पहले आपको जून जुलाई की फीस जमा कराना होगी। फीस जमा होने तक ताजमहल सरगोदा में रहेगा। पुलिस ने छापा मारा। एक जवारी सबसे पहले पुलिस वैन में आकर बैठ गया। पुलिस वाला बोला, तेनू बहुती जल्दी है? जवारी बोला, मैं पिछली वारी भी खलो के गया सा। बेगम ने शोहर को कॉल की कि विंडो नहीं खुल रही, बड़ी कोशिश की है। शोहर ने जवाब दिया, तेल गरम करके इसके ऊपर नीचे चारों तरफ डालो, खुल जाएगी। बेगम ने तेल गरम करके विंडो पे डाल दिया। 20 मिनट बाद शोहर की कॉल आई, क्या खुल गई विंडो? बेगम बोली, यार अब तो लैपटॉप ही बंद हो गया है। शोहर, लख दी लानत, ये तो बता देती कि कौन सी विंडो। बेगम बोली, विंडो 10। ये है खिड़की और विंडो का फर्क। सरदार ने शू स्टोर पर बहुत शोर मचाया हुआ था कि बड़ी गारंटियां देंदे हो, 2 दिन नहीं कड्डे जुत्ती ने। दुकानदार ने घबरा कर पूछा, क्या हुआ सरदार जी? सरदार बोला, मसीतों चुकी गई है। एक दरिया के किनारे दो सरदार दरिया के अंदर चम्मच से दही डाल रहे थे। एक पठान वहां आया और पूछा, भाई ये क्या कर रहे हो? सरदार बोले, हम लस्सी बना रहे हैं। पठान बोला, ओ पागल के बच्चों, इसीलिए लोग तुम पर लतीफ़े बनाते हैं,
اتنی لسی پیے گا کون؟ دوست: وائف، بیوی اور بیگم میں کیا فرق ہے؟ دوسرا دوست: کچھ نہیں میرے دوست، یہ انڈیا، بھارت اور ہندوستان کی طرح ایک ہی مصیبت کے 3 نام ہیں۔ پٹھان سعودی عرب گیا، اسے عربی نہیں آتی تھی۔ ٹیکسی میں بیٹھا، راستے میں اسے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ ڈرائیور کو کیا کہہ کر روکے۔ آخر کافی دیر سوچنے کے بعد اس نے ڈرائیور کے کندھے پہ ہاتھ رکھ کے کہا، صدق اللہ العظیم۔ ایک آدمی کا انتقال ہوا۔ اس کا دوست اس کی بیوی کے پاس آیا اور بولا، کیا میں مرحوم کی جگہ لے سکتا ہوں؟ دوست کی بیوی بولی، مجھے کوئی اعتراض نہیں، آپ گورکن سے پوچھ لیں۔ ایک پٹھان نے روزہ رکھا، دوپہر کو ہی اس کا برا حال ہو گیا۔ ٹائم گزارنے کے لیے اس نے ایف ایم ریڈیو فون کیا اور میزبان نے پوچھا، خان صاحب آپ کیا سننا پسند کریں گے؟ پٹھان بولا، بھائی جان مغرب کی اذان سنا دو۔ ایک سردار سے انٹرویو لینے والے نے پوچھا، تمہارا نام کیا ہے؟ سردار بولا، سندر لال چڈرڈ۔ آفیسر، اسپیک ان انگلش۔ سردار، بیوٹیفل ریڈ انڈر ویئر۔ جج، کیا ثبوت ہے کہ تم گاڑی تیز نہیں چلا رہے تھے؟ ملزم، جناب میں بیگم کو سسرال لینے جا رہا تھا۔ جج، کیس ختم، رہا کرو اس معصوم کو۔ شیخ کی بیوی، بس بھی کرو، یہ ٹی بیگ آپ 20 دفعہ استعمال کر چکے ہیں، اب پھینک بھی دو۔ شیخ بولا، کر دی نا تم نے جہلوں والی بات، اس کے پیکٹ پر ایکسپائری ڈیٹ 2024 لکھی ہوئی ہے۔ بیوی، تم نے مجھے شادی سے پہلے کیوں نہیں بتایا کہ تمہاری پہلے ہی 3 بیویاں ہیں؟ شوہر، بتایا تو تھا کہ میں تمہیں ملکہ، رانی اور شہزادی کی طرح رکھوں گا۔ شیدہ اپنے ہاتھ پر بلیڈ سے لڑکی کا نام لکھ رہا تھا کہ اچانک رونے لگا۔ دوست نے پوچھا، پیار کرتے ہو تو روتے کیوں ہو؟ شیدہ بولا، یار سپیلنگ غلط ہو گئے نے۔ شوہر سے قرآن مجید حفظ نہیں ہو رہا تھا، بیگم سے حفظے کی شکایت کی۔ بیگم نے قسم اٹھا کر یقین دلایا کہ اگر وہ 1 سال میں قرآن پاک حفظ کرے تو وہ اس کی دوسری شادی کروا دے گی۔ پھر کیا تھا، شوہر نے 6 ماہ کی مدت میں سارا قرآن مجید حفظ کر لیا اور بیگم صاحبہ نے 3 دن روزے رکھ کر قسم توڑنے کا کفارہ دے دیا۔ لڑکا، مجھ سے شادی کر لو۔ لڑکی، دفع ہو جاؤ، میں کسی نیک شخص سے شادی کروں گی۔ لڑکا، مجھ سے زیادہ کوئی نیک نہیں، میرے گھر چل کر دیکھ لو، پنکھے اور نلکے تک مسجد کے لگے ہوئے ہیں۔ لڑکی کسٹمر کیئر فون کر کے بولی، بھائی میرا انٹرنیٹ ٹھیک سے نہیں چل رہا، میں کیا کروں؟ نمائندہ بولا، باجی جب تک انٹرنیٹ ٹھیک نہیں ہوتا آپ کوئی گھر کا کام کر لیں۔ ڈاکٹر، گھبرا مت یعقوب، یہ بہت چھوٹا آپریشن ہے۔ مریض، شکریہ ڈاکٹر صاحب، آپ نے مجھے حوصلہ دیا، پر میرا نام یعقوب نہیں ہے۔ ڈاکٹر، مجھے پتا ہے، یعقوب تو میرا نام ہے۔ ایک خاتون ہسپتال چیک اپ کروانے گئی۔ ڈاکٹر نے کہا، معاف کرنا، آپ کے دونوں گردے فیل ہو گئے ہیں، بچنے کے چانسز کم ہیں۔ خاتون گھر آئی، سب عورتیں عیادت کو آئیں، پوچھا کہ کیا ہوا آپ کو؟ خاتون بولی، ایڈز ہو گیا ہے۔ سب توبہ توبہ کر کے بھاگ گئیں۔ بیٹی نے کہا، اماں جی آپ کے تو گردے فیل ہیں، آپ نے ایڈز کیوں کہا؟ خاتون اطمینان سے بولی، اب دیکھتی ہوں میرے بعد کون تیرے ابا سے شادی کرتی ہے۔ شوہر نے بیوی کو میسج کیا کہ میرا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے، سائمہ مجھے ہسپتال لے کر آئی ہے، میرا ایک بازو اور پسلیاں ٹوٹ گئی ہیں، سر پر ٹانکے لگے ہیں اور پاؤں کی انگلی بھی کٹی ہے۔ بیوی نے انتہائی پریشانی کے عالم میں فوراً میسج کا جواب دیا، یہ سائمہ کون ہے؟ بیوی نے شوہر کے گال پر تھپڑ مار کے مچھر مار دیا۔ شوہر غصے سے، مجھے کیوں مارا؟ بیوی، میرے ہوتے ہوئے تمہارا خون کوئی اور پیے، مجھے یہ گوارا نہیں۔